الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفيعنا وشفاء صدورنا مطلوبنا مصحوبنا وموجودنا وأعلانا وأولانا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه آمنت بالله صدق الله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين قرآن میں بیان پروردگار ہے قرآن میں بیان پروردگار ہے نبی پہ سارا دار و مدار ہے میرے نبی پہ سارا سامعین ہمارے کچھ محافل کا ٹرینڈ ایسا چل گیا ہے اکثر و بیشتر یہی دیکھا ہے کہ ہم لوگ اس نیت سے آتے ہیں کہ جناب فلاں بڑا عظیم خطیب آ رہا ہے جی بڑے سر گر بر کا استعمال کرتا ہے فلاں خان بڑا اٹھا کے پڑتا ہے جی فلاں عقیب بڑی گریں لگاتا ہے جی اگر تو یہ نیت لے کے آپ آتے ہیں تو جیسے خالی آتے ہیں ایسے ہی خالی جاتے ہیں آپ جب گھر سے نکلا کریں نا ایسی محافل کے لیے باوضو ہو کے درود شریف پڑھتے ہوئے اس سے غرض نہیں کہ کون خطیب ہے کون نقیب ہے کون نعت خوان ہے
ठीक है ना, खतीब नकीब या किसी पीर या किसी नाथ खान के लिए नहीं। घर से जब निकलते हैं इस्तगासा करके निकला करें कि या रसूल अल्लाह हमें इससे गर्ज नहीं कि कौन है, हम खाली दामन लेके आपकी बारगाह में हाजिर हो रहे हैं। कोई शोर लगाए ना लगाए इससे आपको गर्ज नहीं होनी चाहिए, नबी पाक की बारगाह में हाजिरी लगनी चाहिए। बात समझ आ रही? बाजू का ये देखा गया है कि थोड़ी कोई जनाब तकरीर ढीली हो गई है, जनाब खान ने कोई उठा के नहीं पड़ा, और नहीं जी मजा नहीं आया। पता है इसका मतलब क्या है? ये बड़ा खतरनाक जुमला है। अल्लाह और उसके रसूल का जिक्र सुन के मजा ना आए ये कैसे हो सकता है? इसलिए ऐसी महफिल में जितनी देर बैठे कोई पाबंदी, कोई जाना चाहता है बेशक चला जाए, जाहिर बात हर बंदे की मजबूरियां होती हैं, लेकिन जब तक आप महफिल में शरीक रहते हैं तब तक दिल के साथ बैठा करें, ठीक है ना। इसलिए पढ़ो, मोहब्बत से पढ़ो, मिल के पढ़ो, और जो मुझे टॉपिक दिया गया है उसके मुताबिक मैं उसी से रिलेटेड कलाम भी पढ़ने लगा हूं, और सिर्फ वो कलाम पढ़े जिसके इस कलाम के मुताबिक अकीदा हो। कुरान में बयान परवरदिगार है मेरे नबी पे सारा दारो मदार है, मेरे नबी पे सारा मिलके पढ़ ले, मेरे नबी पे सारा दार तेरी वजह से माना तेरी सहाबियों को, तेरी वजह से माना तेरी सहाबियों को, ताहिर तेरा घराना दिल का करार है, ताहिर तेरा घराना दिल का करार है, मेरे नबी पे सारा दारो पड़े, मेरे नबी पे सारा दार। बड़ा लतीफ इशारा समझिएगा, कोई चार का है दुश्मन, कोई पंच का है मुनकर, कोई चार का है दुश्मन, कोई पंच का है मुनकर, सबका अदब करे जो मदनी का यार है, सबका अदब करे जो मदनी का यार है, जिसका किया वो बोले सबका अदब करे जो मदनी, कोई चार का है दुश्मन, कोई पंज का है मुनकर, सबका अदब करे जो मदनी का यार है, सबका अदब मदनी का यार है, मेरे नबी पे सारा दारो। नारे हैदरी पर ईमान है हमारा, नारे हैदरी पर ईमान है हमारा, पहले मगर प्यारा हक चार यार है, पहले मगर प्यारा हक चार यार है, मेरे
नबी पे सारा दारो मदार है, मेरे नबी पे सारा। मिलके बोलो लो नबी पे सारा मौला अली के सच के सिद्दीक पर कुर्बान। कोई सुन्नियत की समझ आती भैया? मौला अली के सच के सिद्दीक पर कुर्बान। एक लाडला है तेरा एक यार गार है, एक लाडला है तेरा एक लाडला है तेरा एक एक यार गार है, मेरे नबी पे तेरी फातिमा है बेटी तेरी आयशा है सौजा, तेरी फातिमा है बेटी तेरी आयशा है सौजा। एक तेरे तन का टुकड़ा एक राजदार है, एक तेरे तन का टुकड़ा एक राजदार है, मेरे नबी पे मौला अदब सिखाए बे अदब ना बनाए, मौला अदब सिखाए बे अदब ना बनाए, ए कासमी अदब में बेड़ा ही पार है, मेरे नबी पे सारा। कोई चार का है दुश्मन कोई पंच का है मुनकर। कोई इशारा समझ आ रहा है ना? कोई चार का है दुश्मन कोई पंच का है मुनकर, सबका अदब करे जो मदनी का यार है, सबका बोलो बोलो सबका अदब करे जो हाँ, सबका अदब करे जो हाँ, सबका अदब करे जो हाँ, सबका मदनी का यार है, मेरे नबी पे सारा। इंतहाई वाजिब एहतराम हजरात मुक्तदर मोहतशम उलमाए अहले सुन्नत दूर नसीब शाय हुए तमाम उशाकान रसूल रब्बी जुल जलाल सबको कदम कदम पे करोड़ों बरकतें नसीब फरमाए। मेरे भाई मोहतरम शाहबाज साहेब मुसलसल में रबते में रहे, अल्लाह ताला उनको और अंजुमन गदाए मुस्तफ़ा अलैह तैयत वसरा के जितने भी अराकीन हैं मुआविनीन हैं रफ़क़ा हैं इस तंजीम से रिलेटेड जितने भी उशाकान रसूल हैं रब्बे ज़ुल जलाल सबको दीन दुनिया की भलाइयाँ नसीब फरमाए। सुन्नी किसे कहते हैं? अजी सुन्नी, सुन्नी की सादा तारीफ क्या है?
सुन्नी की सादा तारीफ ये है, सुन्नी उसे कहते हैं जो करीम रऊफ़ रहीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात, हुज़ूर की बात, आका करीम के अक़वाल अफ़आल, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज, मेरे करीम नबी की आल, मेरे करीम नबी के असहाब, मेरे करीम रऊफ़ रहीम नबी का नसब, हुज़ूर की नस्बत, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मनसूब अशिया अशख़ास, जो चीज़ भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट मेरे करीम रऊफ़ रहीम नबी से नस्बत रखती है, हर निस्बते रसूल का दिल से हया करने वाले को सुन्नी कहते हैं। कल कोई पूछ ले सुन्नी की तारीफ क्या है, उन्हें कहेंगे सुन्नी की सादा तारीफ यह है कि जो करीम रऊफ़ रहीम नबी की हर निस्बत का दिल से हया करे, कोई भी चीज हो जो निस्बत रसूल रखती हो उसका अदब, उसका एहतराम। और अगर हम सहाबा किबार रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की जिंदगियों का मुताला करें तो सहाबा तो उस सवारी के पेशाब पे भी गैरत खाते थे जिस सवारी पे मेरे करीम रऊफ़ रहीम नबी ने सवारी फरमाई। वक्त नहीं है वगरना मैं सूरतुल हुजरात की आयत व इन ताइफतान मिनल मुमिनीन इक्ततलु फअस्लिहू बैनहुमा, इसका जाके घर शाने नुज़ूल पढ़ लेना, राजे कौल यही है। अल्लाह अल्लाह, अब अंदाजा फरमाएं कि जिस अजीम हस्ती ने 11 साल हरम मक्का की इमामत करवाई और 11 साल हरम मक्का के दरो दीवार के साए में बैठ के रसूलुल्लाह की हदीस पढ़ाई, मुफ्ती उल अनाफ मुहद्दिस कबीर हजरत अली कारी, वो फरमाते हैं कि सहाबा एकबार रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन करीम रऊफ़ रहीम नबी से इतनी वालेहाना मोहब्बत रखते थे कि उनकी जस्तजू का अंदाज कमाल दर्जे का, सुभान। कैसे? काना भी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़े हाजत के लिए दूर तशरीफ ले जाते थे तो एक दिन एक साहबी भी पीछे पीछे हो लिया कि जरा देखूं तो सही जो नबी के जिस्म से जो चीज खारिज होती है वो कैसी होती है। अब अंदाजा करें साहबा का क्या जस्तजू, सुभान अल्लाह। आगा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़े हाजत के लिए तशरीफ ले गए, दो दरख्त दूर दूर खड़े थे, एक की टहनी को पकड़ा और यूं हुक्म दिया और दूसरे दरख्त के साथ मिला दिया। उन दोनों दरख्तों की ओट में करीम रऊफ़ रहीम नबी रफ़े हाजत फरमाते हैं और उसके बाद वापस पलटते हैं। सहाबी दूसरी तरफ से उस मकाम पर पहुँचता है, भाई देखूँ नबी के जिस्म से जो चीज़ खारिज हुई है उसका होलिया कैफियत कैसी है। जब साथी मांगे तो कोई ऐसी चीज नहीं देखी जो करीम रऊफ़ रहीम नबी के जिस्म से खारिज हुई हो, सिर्फ तीन ढीले, तीन कच्चे पत्थर जिससे मेरे करीम रऊफ़ रहीम नबी ने इस्तंजा फरमाया वो वहां मौजूद थे। वो जब ढीले उठाए तो साहबी कहते हैं यफूह मिनहुन रवाइहुल मिस्क, इससे कस्तूरी की खुशबू आ रही। सुभान। अब साहबी रसूल का मिजाज देखिए, वो ढेले लेके घर चले गए। अगला दिन जुमे का आया तो वही ढेले लेके साहबी रसूल, वो कच्चे पत्थर वही लेके मस्जिद शरीफ में चले गए। अब कोई साहबी से पूछे कि जिनसे मेरे नबी ने इस्तंजा फरमाया उन पत्थरों को आप मस्जिद ले जा रहे हैं, को अकीदा समझ आया आपको? कल कोई बां बां टांटा न करे, इसलिए मैं मुहद्दिस कबीर हजरत अली कारी की बात कर रहा हूं कि तुम तो हरमैन शरीफैन की बड़ी बात करते हो ना, तो जिसने 11 साल हरम मक्का की इमामत करवाई और 11 साल हरम मक्का के दरो दीवार के साहिब बैठकर रसूलुल्लाह की हदीस पढ़ाई, मिजाज देखो, फिक्र आली देखो, कितना साफ सुथरा नजरिया है।
कहा वही सहाबी वो ढेले लेके मस्जिद चले गए, जो ही मस्जिद में दाखिल हुए ना तो बड़ी बड़ी खुशबूएं लगाने वाले वहां मौजूद थे, मगर जिन पत्थरों से मेरे नबी ने इस्तिंजा फरमाया वो सहाबी लेके जो ही मस्जिद में दाखिल हुए ना, فَتَغْلِبُ رَائِحَتُهُنَّ رَوَائِحَ مَنْ تَطَيَّبَ وَتَعَطَّرَ, इनकी खुशबू ऐसी छा गई तमाम खुशबुओं पे, आया है कि तमाम खुशबुएं मगलूब हो गई, और जिन ढेलों से मेरे नबी ने इस्तिंजा फरमाया था ये खुशबू तमाम खुशबुओं पे छा गई। क्या और ये बड़ा अजीब मामला है कि वो जो नबी पाक सहबिरुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से जो चीज जो फजलात मुबारका खारिज हो गए वो किधर गए, सोचने की बात, वो किधर गए? अम्मा आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा अर्ज गुजार हुई, या रसूल अल्लाह जो चीज आपके जिस्म से खारिज होती है वो किधर जाती है? तो मेरे करीम रऊफुर रहीम नबी ने क्या कहा, या आयशा तो अमा अलिमती, आयशा तू नहीं जानती ان الله امر الارض ان تبتلع ما خرج من الانبياء, आयशा अल्लाह ने जमीन को हुक्म दे रखा है कि नबी के जिस्म से जो चीज खारिज हो ऐ जमीन तू अपने सीने ले लिया कर। आए हाय सारी जिंदगी इसको सोचो, सोचो इसको, बेनियाज है, रब है, खालिक है, मेरा भी आप कभी मुस्तफा करीम कभी जी बेनियाज है, शान समदीयत रखता है, फिर भी जमीन को हुक्म दे रहा है कि वो चीज जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म से खारिज हुई वो अपने सीने ले लिया कर। क्यों? सारी जिंदगी इस पे सोचिए। मैंने भी सोचा, एक जवाब मेरे जहन में आया वो आपको अर्ज कर देता हूं। भाई इंसान की फितरत है, जिबिल्लत है, जब वो किसी की पाखाने को देखता है ना तो वो पाखाने से स्मेल न भी आ रही हो ना तो देख के कराहत महसूस होती है या नहीं होती? बोलिए, होती है ना? खुशबू जनाब, बू बू स्मेल बदबू न भी आ रही है फिर भी वो फुजलात देख के ना किसी भी बंदे के, किसी भी बंदे की तबीयत बोझल हो सकती है, मुंह मोड़ लेगा, नाक चढ़ा लेगा। मेरा रब ये भी बर्दाश्त नहीं करता कि मेरे करीम नबी के जिस्म से जो चीज खारिज हुई है उसको देख के भी फरमाया जिसका मिजाज बोझल हुआ, जिसने नाक चढ़ाया उसका ईमान बर्बाद हो जाएगा। जुमला मैं बोलने लगा हूं, अगर दिल को लगे तो दिल वाली सुभानअल्लाह डिमांड करता हूं, जो मेरा रब मेरे करीम नबी के पेशाब पे इतनी गैरत खाता है वो रब मेरे नबी की जात पे कितनी गैरत खाता है जी? जो मेरे करीम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक की भी तौहीन बर्दाश्त रख करके वो जाते रसूल की तौहीन कैसे बर्दाश्त करेगा, वो बातें रसूल की तौहीन कैसे बर्दाश्त करेगा, वो अकवाल रसूल की तौहीन कैसे बर्दाश्त करेगा, वो अफाल रसूल की जनाबे वाला तौहीन कैसे बर्दाश्त करेगा, वो निस्बत रसूल, नस्ब रसूल, आले रसूल, असहाब रसूल, अजवाज रसूल की तौहीन कैसे बर्दाश्त। इसलिए बल्कि आइए बौल मुबारक की बात आपको सुनाता चलूं। इमाम हाकिम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बशर्त शेखैन इस हदीस को मुस्तदरक सहीहैन के अंदर दर्ज किया, बाकी हिलियतुल औलिया के अंदर भी मौजूद है, और शारे बुखारी इमाम कसरानी मवाहिबुल लदनिया के अंदर भी लिखते हैं। करीम रऊफुर रहीम नबी जिस बिस्तर शरीफ पे इस्तराहत फरमाते ना उसके नीचे एक प्याला रखा हुआ था, आका करीम रात को उठे उस प्याले में बौल मुबारक फरमाया, बौल छोटे पेशाब को कहते हैं, बौल मुबारक फरमाया, इस गुफ्तगू के एक पस मंजर है और वो पस मंजर वो असद नामी बदबख्त है जिसने नबूवत का दावा किया, तवज्जो करना, उसने इस हदीस पे बड़ा बहुत मजाक बनाया, तवज्जो करना जो हदीस में पढ़ने लगा हूं। बौल मुबारक छोटा पेशाब उसमें फरमाया, उम्मे ऐमन मेरे करीम रऊफुर रहीम नबी के घर की खादमा
حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی خادمہ وہ اٹھی, ان کو پیاس محسوس ہوئی, نظر پڑی کہ پیالے میں کچھ موجود ہے, پیالہ اٹھایا پی لیا. اب کئیوں کی یہ بات سن کے معدہ بڑا خراب ہوتا ہے, ہاضمہ خراب ہوتا ہے, برد اس کو ہضم نہیں کر پاتا. آئے آئے آئے, جیسے میرے مصطفیٰ کی ذات پاک ہے, میرے کریم رؤوف الرحیم نبی کے جسم کی ہر ہر چیز پاک ہے, حضور کے جسم پاک کے اندر ہو, حضور کے جسم پاک کے باہر ہو, جو چیز وجود رسالت سے جڑ گئی وہ پاک ہے. توجہ کرنا, پی لیا. کریم رؤوف الرحیم نبی نے ام ایمن سے پوچھا, ام ایمن اس پیالے میں کچھ رکھا تھا؟ یا رسول اللہ میں نے پی لیا. میرے کریم نبی نے نہیں فرمایا تو نے پیشاب پیا ہے, جا کے منہ دھو کے آ, خبردار آئندہ ایسا نہ کرنا. کوئی زجر و توبہ, کوئی نکیر نہیں فرمائی, بلکہ واللہ لقد شربت ما فیھا. جب ام ایمن نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ تو میں نے پی لیا. حتی بدت نواجزہ ثم قال لا یجفو بطنوں کے بعدہ ابدا وفی لفظ لا تلج النار بطنوں کے. جب میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے یہ سنا نا کہ میری خادمہ نے میرا بول پی لیا ہے, آئے آئے آئے, بول پی لیا ہے, کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے, حتیٰ کہ حضور کی داڑھ مبارک بھی نظر آ گئے. اور اگر کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جا تو نے میرا بول پیا ہے, آج کے بعد تجھے پیٹ میں کوئی تکلیف بھی نہیں ہوگی اور تیرا وجود جہنم کی آگ سے آزاد ہے. سمن عزیز شم, توجہ کرنا. سیرت نگاروں کے امام قاضی ایاز مالکی رحم, آج جو بھی سیرت نگار جتنے بھی گزرے ہیں, جس نے بھی قلم اٹھایا نا میرے نبی کی سیرت پہ, اس نے پہلے قاضی ایاز مالکی رحمت اللہ علیہ سے بھیک ضرور لی ہے. وہ سیرت نگاروں کے امام تھے, انہوں نے کتاب الشفاء شریف کے اندر یہی حدیث درج کر کے کیا فرمایا, وحدیث هذه المرأة التي شربت بوله صحیح. تاکہ کل کو یہ مسئلہ نہ پیدا ہو. فرمایا جو میرے کریم رؤوف الرحیم نبی کا بول مبارک جس خادمہ نے پیا تھا نا, وہ بول مبارک والی حدیث صحیح ہے. جس نے بول پیا اس کو بھی میرے کریم نبی نے جنت کی خوشخبری. ہیں جی, تو شارح بخاری امام کستلانی نے تو اس سے اور بھی بات کی ہے کہ حضرت ابی سعید خدری رضی اللہ عنہ کے والد سنان بن مالک رضی اللہ تعالیٰ, جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ پاک زخمی ہوا نا عہد کے مقام پہ, تو اپنی زبان سے انہوں نے خون رسالت کو منہ میں جمع شروع کرنا چاہا, تو جناب منہ جب بھر گیا نا تو خون رسول کا ایک گھونٹ اندر لے لیا, تو میرے نبی نے فرمایا من ارادا ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا. میرے نبی نے فرمایا دنیا میں چلتا پھرتا جس نے جنتی دیکھنا ہو اس کو دیکھ. جن کے اندر گھونٹ میرے کریم نبی کے ایک خون کا ایک گھونٹ چلا جائے اسے جنت کی بشارتیں, تو جن کے اندر جن کی رگوں میں میرے مصطفیٰ کا خون دوڑ رہا, اللہ اللہ, ان سادات کی شان کیا ہوگی, میرے کریم نبی کی آل کی شان کیا ہوگی. سبحان اللہ, میں عرض کر رہا تھا کہ ہم آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر نسبت کا حیا کرنے والے ہیں, اور یہ اہل سنت کا وہ سٹیج ہے, اہل سنت کا وہ سٹیج ہے جہاں انتہائی ذمہ داری کا مظاہرہ ہوتا ہے, اور وہ ذمہ داری یہ ہے کہ ہم صرف اصحاب کا ذکر نہیں کرتے اور صرف آل کا بھی ذکر نہیں کرتے. ہم الحمدللہ اعتدال پہ رہنے والے لوگ ہیں,
افراط و تفرید کے شکار ہمارا مسلک نہیں ہوا الحمدللہ. یاد رکھیے آج کچھ لوگ ایسے ہیں, کچھ نے صحابہ کو آسمان میں بٹھایا آل کو غیب کر دیا, کچھ نے آل کو آسمان میں بٹھایا صحابہ کو غیب کر دیا. یہ بات اچھی طرح سے نشی فرما لیں, جو صحابہ کا ذکر کرے اور نبی کی آل کا ذکر سن کے طبیعت میں بوجھ محسوس کرے وہ بھی اندر سے بےمان ہے, اور جو نبی کی آل کا ذکر کرے اور صحابہ کا ذکر سن کے طبیعت میں بوجھ محسوس کرے وہ بھی اندر سے بےمان ہے. سچا سچا مومن وہ ہے, صحابہ کی بات آئے تب بھی چہرے پہ مسکراہٹ ہو, نبی کی آل کی بات آئے تب بھی چہرے پہ. یہ ہے اہل سنت کی فکر. اس لیے جو سنی ہے وہ میرے سیدی و مرشدی آقائی و مولائی امام اہل سنت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا رحمت اللہ تعالی علیہ, ان کا آج اکثر حضرات کو دیکھا گیا ہے. ہر بندے کو اعلی حضرت بننے کا شوق ہوتا ہے. میں نے کہا تم ہوا میں بھی اڑو نا, تم ادنا حضرت بن سکتے ہو, اعلی حضرت ماں نے ایک ہی پیدا کیا ہے. اس لیے آپ حضرات کی خدمت میں گزارش ہے کہ فتح و رضویہ شریف کی 29ویں جلد جو ہے نا, 29ویں جلد, اس میں ایک رسالہ ہے اعتقاد الاحباب فی الجمیل والمصطفیٰ والآل والاصحاب, یہ رسالے کا نام ہے اعتقاد الاحباب. تو سامعین عزیز صفحہ 336 سے شروع ہوتا ہے. یہ ہر سنی کو عالم ہو یا غیر عالم ہو, پیر ہو مرید ہو ناتخان ہو نقیب ہو خطیب ہو دکاندار ہو تاجر ہو کوئی بھی ہو, جو یا رسول اللہ کہنے والا ہے حضور کی نسبت کا حیا کرنے والا ہے وہ اس رسالے کا ضرور مطالعہ کرے. اگر پورا رسالہ نہ پڑھ سکے تو عقیدہ خامسہ جو ہے اس کو ضرور فوکس کرے, وہ ضرور پڑھ لے تاکہ پتہ چلے کہ ہمارے بزرگوں کا عقیدہ کیا تھا. ٹھیک ہے جی, عقیدہ خامسہ شان صحابہ و اہل بیت اس پہ ہے اور یہی میرا عنوان ہے. تو سامعین عزیز شام الحمدللہ ہمارا وہ سٹیج اہل سنت کا, ایک طرف ہم اس حدیث کو بڑی شد و مد سے پڑھتے ہیں کہ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے فرمایا اصحابی کا نجوم فبایہم اقتدیتم اهتدیتم, میرے کریم نبی نے فرمایا میرے تمام صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, کسی ایک کی بھی اتباع کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے. اور اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ نے فتح و رضویہ شریف کی 29ویں جلد یہی اعتقاد الاحباب صفحہ 336 پہ بڑے خوبصورت جملہ لکھا, فرمایا میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جس صحابی نے ایک لمحہ بھی گزارا ہے ایمان کی حالت میں اس پہ نقطہ چینی کرنا گویا قدرت خداوندی اور شان مصطفیٰ پہ حرف گیری کرنے کے مترادف ہے, جسے میرے کریم نبی کی نسبت آ سکتی. تو سامعین عزیز شام میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارا وہ سٹیج ہے جہاں صحابہ کی بھی بات ہو رہی ہے جی, کہ سارے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں, جس کی بھی اتباع کرو گے ہدایت پا جاؤ گے. اور دوسری طرف ہم اس حدیث کو بھی پڑھتے ہیں کہ کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ان مثل اہل بیتی فیکم مثل سفینۃ روح من رکبہا نجا ومن تخلف عنها ہلاکا, میرے کریم نبی نے فرمایا میری آل کشتی نوح کی مانند ہے جو اس میں سوار ہو گیا, یعنی آل رسول کے دامن سے وابستہ ہو گیا. فرمایا وہ ہدایت پا گیا, وہ نجات پا گیا, اور جس کے ہاتھوں سے آل بیت کا دامن چھوٹ گیا فرمایا وہ ہلاک اور برباد. جہاں ہم یہ حدیث پڑھتے ہیں جامع ترمذی کی کہ کریم رؤوف الرحیم نبی نے فرمایا میری امت میں 73 فرقے ہوں گے, کلہم فی النار, سارے دوزخی ہوں گے, الا ملت واحدہ, ایک جنتی ہوگا. تو صحابہ نے کہا رسول اللہ وہ جنتی کون سا فرقہ ہوگا؟ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی نے کیا فرمایا؟ بعض حضرات یہ بھی کہتے ہیں وہ جی فرقے نہیں ہونے چاہیے, فرقے نہیں بنانے چاہیے. میں آ کے تو لتا اتھ بھی کر کھلو نا, فرقے تو بڑھنے ہیں کیونکہ میرے کریم نبی فرما چھوڑا. ٹھیک ہے, لیکن کہڑے فرقے کا ساتھ دینا چاہیے؟ اصل گل یہ سمجھ کوئی نہیں آئی. کہتے ہیں جی فرقہ بندی نہیں ہونی چاہیے, میں کہ فرقے تو ہونے ہی ہونے ہیں. کیوں؟ اس واسطے جی میرے مصطفیٰ فرما چھوڑیا کہ میری امت میں 73 فرقے,
होंगे, फिरके तो हो सन, लेकिन सोचने की गल है कि क्या सारे फिरके सही है? नहीं, मैं नहीं कहता, मेरे मुस्तफा ने फरमाया, नहीं फरमाया सारे सही नहीं, सही कवे यार रसूल केड़ा फरमाया मां आना अलैह व अस्हाबी, जेड़ा मेरे और मेरे सहाबा दे तरीके। जहां हम ये हदीस पढ़ते हैं वहां ये भी हदीस पढ़ते हैं कि मेरे करीम नबी ने फरमाया या यूहन्ना सुन्नी तरक्तु फीकुम सकलैन, मैं तुम में दो वजनी चीजें छोड़े जा रहा हूं, लन तदिल्लू इन तबअतुहुमा, जब तक तुम इनको मजबूती से थामे रखोगे कभी गुमराह नहीं होगे। किताबुल्लाह वाल बैती इतरती, एक मेरी किताब दूसरी मेरी आल। तो सामने जीत शाम इन अहदीस को पढ़ने का मकसद ये था कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर निस्बत का हया किया जाए। अगर मुझे इजाजत दे तो मैं 15वें पारे से एक आयत पढ़ना चाहता हूं, अल्लाह का कुरान। थकावट मुझे बहुत शदीद है क्योंकि आज मेरा ड्राइवर नहीं था, मुझे खुद को ड्राइविंग करनी पड़ी है, मैं अकेला आया हूं। कोशिश करूंगा कि आपकी थोड़ी दिलजोई का सामान हो कुरान पढ़ के। मैं आयत पढ़ने लगा हूं, अल्लाह का कुरान, सुभान भाई। आप भी जानते हैं मैं भी जानता हूं, क़यामत के दिन जिस जगह पे मुस्तफा करीम ने बैठे के गुलामों की सिफारिश करनी है उसको कुरान मजीद ने किन लफ्जों से याद फरमाया? मकाम महमूदा, उसको कहते हैं मकाम महमूद। क्या कहते हैं मकाम? भाई पूरी तवज्जो से ये एक पॉइंट अगर आपको समझ आ गया ना तो आगे तकरीर न भी हो अल्हम्दुलिल्लाह मकसद आपको समझ आ जाएगा। जिस जगह मेरे मुस्तफा करीम ने क्यामत के दिन बैठ के गुलामों की सिफारिश करनी है उस जगह को कुरान ने किन लफ्जों से याद किया? मकाम, सारे बोलिए मकाम महमूद। अब जरा तवज्जो कीजिएगा, महमूद नाम किसका है? महमूद नाम है मेरे रब का। रब ने अपना नाम उस जगह को दे दिया जिस जगह क़यामत के दिन मुस्तफा ने बैठ के गुलामों की सिफारिश कर ली। भाई कमाल की बात है, अभी मुस्तफा करी। अच्छा, महमूद का माना है तारीफ किया गया। जिस जगह मुस्तफा करीम अभी बैठे नहीं, क़यामत आई नहीं, आगे करीम बैठे नहीं, अभी सिफारिश का मामला शुरू नहीं हुआ, मेरे रब ने उस जगह की हमद खुद फरमाई, उस जगह को काबिले तारीफ खुद इरशाद फरमाया कुरान मजीद 15वें पारे में। तो भाई सोचने की बात यह है कि क़यामत आएगी, मुस्तफा करीम बैठेंगे, गुलामों की सिफारिश करेंगे, अभी क़यामत आई नहीं, मुस्तफा करीम बैठे नहीं, मामला शफात का शुरू हुआ नहीं, अल्लाह हमदे पहले कर रहा है उस जगह की। सिर्फ वो जगह मंसूब हुई है जाते रसूल की तरफ कि क़यामत के दिन मेरे मुस्तफा ने यहां बैठना है, जहां भाई तवज्जो करना, जहां अभी मुस्तफा बैठे। कुछ हजरात आपस में बातें कर रहे हैं, मेरे मुस्तफा जहां अभी बैठे नहीं, क़यामत आई नहीं, क़यामत आएगी, मुस्तफा करीम बैठेंगे, गुलामों की सिफारिश करेंगे, अभी क़यामत आई नहीं, हुजूर बैठे नहीं, शफात का मामला शुरू ही नहीं हुआ, अल्लाह हमदे पहले कर रहा है, अल्लाह तारीफें पहले कर रहा है, अल्लाह तकरीम का दर्श पहले दे रहा है, अल्लाह ताजीम का दर्श पहले दे रहा है, मुस्तफा का नहीं, उस जगह का जहां क़यामत के दिन मुस्तफा ने बैठना है। तो खुद अपने ईमान से फैसला कीजिए, अपने ईमान से फैसला कीजिए, जहां अभी मुस्तफा बैठे नहीं, क़यामत के दिन बैठना है, उस जगह की हमदे रब कर रहा है, तारीफे रब कर रहा है, तो फिर उस मौला सिद्दीक की शान क्या होगी जो 1400 साल पहले खुद कंधों पे उठा के गार तक ले गया। सिर्फ एक पॉइंट को जरा ज़हन में, उस उमर की शान क्या होगी, उस मौला उमर की शान क्या होगी जो मेरे मुस्तफा का सिर्फ जनाबे वाला मुरीद ही नहीं, मुराद है, रब से मांगा है। मेरे नबी ने दुआ की अल्लाहुम्मा अइज्जिल इस्लाम बि उमर इब्न अल खत्ताब, अल्लाहुम्मा अइज्जिल इस्लाम बि उमर इब्न अल खत्ताब,
اللہ عمر بن خطاب کو ایمان لانے کی توفیق دے اور عمر کے صدقے اسلام کو عزت اور تقویت عطا فرما. میں کہتا ہوں ان لوگوں کے سر پہ قرآن رکھیے جو حضرت عمر کا نام سن کے جن کی طبیعت بگڑ جاتی ہے انہیں کہو بدبختو عمر تو وہ ہیں جن کے صدقے سے اسلام کو عزت ملی ہے تقویت. بقول میرے مصطفیٰ اور تقویت ملی ہے نا, ملی ہے کہ نہیں ملی؟ بھئی زید بن ارکم کے گھر نمازیں ہوتی تھی چھپ چھپا کے, جب حضرت عمر ایمان لائے تو حضرت عمر نے کیا فرمایا, یا رسول اللہ اب چھپ چھپا کے نمازیں نہیں ہوں گی, تلوار خود لے کے کھڑے ہو گئے حرم شریف کے اندر. جی اعلانیہ نمازیں شروع ہوئی اور حضرت عمر کے دور میں جی یہ پورے عرب سے نکل کے وہ روم اور ایران کی سرحدوں تک اسلام پھیلا, یہ کس کا صدقہ ہے جی؟ اس مولا عمر کی شان کیا ہوگی, اس مولا عثمان کی شان کیا ہوگی جس کے گھر میرے کریم نبی کی دو شہزادی ہیں, اس مولا علی کی شان کیا ہوگی جس کے متعلق میرے نبی نے فرمایا لحمک لحمی جسمک جسمی روح کا روح. جی آئے آئے, اس مولا حسن کی شان کیا ہوگی اور مولا حسین کی شان کیا ہوگی جن کو آیت مباہلہ کے اندر مصطفیٰ کا بیٹا قرار دیا ہے. اس لیے صدیق بھی ہمارے مولا ہیں, عمر بھی ہمارے مولا ہیں, عثمان بھی ہمارے مولا ہیں, علی بھی ہمارے مولا ہیں, حسن بھی ہمارے مولا ہیں, حسین بھی ہمارے مولا ہیں, حضور کے اصحاب بھی ہمارے مولا ہیں, حضور کی آل بھی ہمارے. آپ کہیں گے جی مولا علی تو سنا تھا, یہ مولا صدیق پہلی دفعہ سنا ہے. میں نے کہا سنو, میرے کریم نبی نے فرمایا من کن تو مولا ہو فہذا علی جن مولا ہو, جس کا میں مولا اس کا جڑا گھٹ بولے سمجھے واقعی اندرو گڑبڑ ہے, جس کا میں مولا اس کا علی مولا. اب دوسری طرف سورہ تحریم کے اندر رب نے کیا فرمایا, هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين. اللہ فرماتا ہے میں بھی مولا, جبرائیل بھی مولا, تمام صالح مومن مولا. اب خود انصاف کرو, یا تو یہ آیت قرآن سے نکالو, اگر نکالنے کی ہمت نہیں ہے جی اس قرآن نو مندے اتنے بھی کنیکشن ملا لو, بقول تہاڈے جڑا گار اچ امام دی گن کے بیٹھے سمجھ کوئی نہیں آئی, اس میں بھی آیت ہوگی بقول تمہارے اگر کوئی ہے تو. ہم تو کہتے ہیں یہی قرآن ہے, تو اس میں کیا ہے, ہو مولا ہو و جبریل و صالح المؤمنین. اللہ فرماتا ہے میں بھی مولا, جبرائیل بھی مولا, تمام صالح مومن مولا. میں آخیا جی تمام صالح مومن مولا نے تو مولا صدیق تو ود کے کیڑا صالح وے, مولا عمر تو ود کے کیڑا صالح وے, مولا عثمان تو ود کے کیڑا صالح وے, مولا علی تو ود کے کیڑا صالح وے, مولا حسن تو مولا حسین تو ود کے کیڑا صالح وے. اس واسطے اپنا کیدا ٹھیک کرو, صدیق بھی ہمارے مولا, صدیق بھی ہمارے ایسے نہیں, صدیق بھی ہمارے مولا, عمر بھی ہمارے مولا, عثمان بھی ہمارے مولا, علی بھی ہمارے مولا, حسن بھی ہمارے مولا, حسین بھی ہمارے مولا, تمام صحابہ ہمارے, نبی کی آل ہماری. بات سمجھیے اللہ اللہ. اب آئیے سورہ توبہ, سورہ توبہ کی آیت نمبر 100, اللہ کا قرآن سبحان اللہ. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار. جناب والا 11واں پارا سورہ توبہ آیت نمبر 100, سبحان اللہ کھڑی ہیں تو پھر میں اکھاں بند کر کے لگ رہا ہاں جی, تہاڈے کول سبحان اللہ دی ڈیمانڈ ہی نہ کراں جی, تے جے اللہ
پرسو کو سبحان اللہ آگ سو کو نہ آگ سو قرآن مجید والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار سامن زید شام میری کریم رب نے کی فرمایا گیارہواں پارہ سورہ توبہ آیت نمبر 100 فرمایا مہاجرین صحابہ وچوں تے انصار صحابہ وچوں او سابقون الأولون جڑے پہلے پہل ایمان لے آئے ذرا توجہ کرنا مہاجر انصار صحابہ میں سے جو پہلے پہل ایمان لائے وہ سابقون الاولون بھی اور والذین تبعوہم بإحسان جو سابقون الاولون کو بیچ میں رکھ کے ایمان لائے جو ان کی اتباع میں ایمان لائے اب سابقون الاولون میں مولا صدیق بھی ہے سابقون الاولون میں مولا عمر بھی ہے مولا عثمان بھی ہے مولا علی بھی ہے فرمایا جو پہلے پہل ایمان لائے جو ان کو بیچ میں رکھ کے ان کی اتباع میں ایمان لایا سابقون الاولون کے لیے بھی اور ان کی اتباع میں ایمان لانے والوں کے لیے بھی رب نے سرٹیفکیٹ ایک ہی جاری فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا فرمایا اللہ ان سے راضی وہ اللہ سے راضی توجہ ہے سبحان اللہ یہ جنابی والا 11واں پارہ سورہ توبہ ہے آیت نمبر 100 ہے مہاجر انصار صحابہ میں سے پہلے پہل ایمان لانے والے سابقون الاولون ان کی شان بیان ہو رہی ہے اور جو ان کی اتباع میں ایمان لانے والے ہیں ان کے لیے بھی جناب والا اجر و ثواب اور جزا بیان ہو رہی ہے فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عن اللہ کس سے راضی ہوتا ہے ذرا توجہ کرنا آج جناب اگر اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہو رب کی رضا کا سرٹیفکیٹ حاصل کرنا ہے تو فیصلہ میں اور آپ نے نہیں کرنا فیصلہ اللہ کے قرآن سے لیتے ہیں اور سورہ توبہ آیت نمبر 100 سے فیصلہ لیتے ہیں اے میرے اللہ تو اپنی رضا کا سرٹیفکیٹ کسی عطا فرماتا ہے فرمایا جو صدیق کو بیچ میں رکھ کے ایمان لائے جو مولا عمر کو بیچ میں رکھ کے ایمان لائے جو مولا عثمان کو بیچ میں رکھ کے ایمان لائے جو مولا علی کو بیچ میں رکھ کے ایمان لائے اس کو رضا کا سرٹیفکیٹ ہے آج مزید تسلی کے لیے سورہ بقرہ آیت نمبر 137 رب فرماتا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا میں میرے کریم رؤوف الرحیم نبی یہ بات چاون والے اگر تیرے صحابہ جی ایمان لیا وہاں تو یہ ہدایت پا جاؤں گے تو جناب والا قرآن نال ثابت ہو گیا ہدایت اسے نو مل دی جڑا صحابہ نو وچ رکھ کے ایمان آنے اور صرف رضا دا سرٹیفکیٹ دنیا واسطے نہیں وعد لهم جنات تجری من تحتها الانہار فرمایا ایک جنت نہیں جنات کئی جنتیں اس کا مقدر کس کا جس کو اللہ کی رضا کا سرٹیفکیٹ ملے گا اور کس کو ملے گا فرمایا جو سابقون الاولون کو بیچ میں رکھ کے ایمان میں ایک بات بطور چیلنج کر رہا ہوں یا تو سابقون الاولون سے مولا صدیق کو نکالو مولا عمر کو نکالو مولا عثمان کو نکالو مولا علی کو نکالو کوئی مائی کلال نکال نہیں سکتا کیونکہ سب مسائل کی کتب میں موجود ہے اگر سابقون الاولون کو مانتے ہو تو پھر یہ ماننا پڑے گا اگر اس قرآن پہ یقین رکھتے ہو تو قرآن کا یہ پیغام یہ فکر عالی اس کو اپنی زندگی کا جناب والا اپنے لیے حرص جا سمجھنا ہوگا کہ رضا کا سرٹیفکیٹ بھی اسے ہی ملے گا جو صحابہ کو بیچ میں رکھ کے ایمان لائے گا اور ایک جنت نہیں جنات ایک جنت نہیں جنات توجہ ہے کوئی نہیں سبحان اللہ ان سے تو اللہ راضی ہے ہی
अल्लाह उनसे भी राजी है जो सहाबा से राजी नहीं, सहाबा को अपने ईमान की बेजोर बुनियाद समझ। आइए नवा पारा सूरह अनफाल आयत नंबर 74 जरा नोट फरमाए, तवज्जो है, नवा पारा सूरह अनफाल आयत नंबर 74 अल्लाह का कुरान। والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا। ये नामा पारा है, सूरतुल अनफाल है, आयत नंबर 74 है। वल्लजीन आमनु वहाजरु वजाहदु फी सबीलिल्लाही वल्लजीन आवौ वनसरु उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का। मेरे करीम नबी के वो सहाबा जिन्होंने रब के रस्ते में हिजरतें की हैं, और वो अंसार सहाबा जिन्होंने मुहाजिर सहाबा की मदद की है। अब जरा तवज्जो करना, तवज्जो करना जनाबे वाला, कमाल की बात। इमाम तबरसी कभी वो भी मजमूल बयान में ये लिख गया कि जनाबे वाला हजरते शेखैन करीम है नहीं, नहीं तमाम सहाबा अंसार हो चाहे मुहाजिर सहाबा हो, सबने ईमान लाकर अपना हकीकी मोमिन होना साबित कर दिया है, और रब ने उनके जनाबे वाला ईमान की तस्दीक करते हुए ये आयत नाज़िल फरमाई। पर मैं मुहाजिर साहबा भी अंसार साहबा भी दोनों के लिए रब ने ये फरमाया उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का। फरमाता ये दोनों हकीकी मोमिन हैं। कौन? अंसार साहबा भी हकीकी मोमिन, और मुहाजिर साहबा भी। बोलो बोलो, मुहाजिर साहबा भी। और जो कोई आखिर की बात फिर गया है, अल्लाह इस दबी बंदोबस्त की था। फरमाया अल्लाह होम मगफेरा, ये दुनिया से अभी गए नहीं, मैं मगफिरत इनकी पहले ही फरमा चुका। सुभान अल्लाह। ये सूरह अनफाल आयत नंबर 74 जी नामा पारा, घर जाके पढ़ना। मुहाजिर अंसार सहाबा दोनों को अल्लाह ने हकीकी मोमिन करार दिया, और फिर उनकी बख्शिश और मगफिरत का बई अल्फाज जिक्र भी किया। फरमाया कल कोई ये न कहे कि हज्जतुल विदा के मौके पे फिर गए थे, फरमाया नहीं, लहुम मगफिरा, ये अभी दुनिया से गए नहीं, मैं मगफिरत इनकी पहले कर चुका। सुभान, अगर इनसे कोई गलतियां हुई भी हैं मैं मगफरत कर चुका, इनसे खताएं हुई भी हैं मैं इनको माफ कर चुका। और ये मैं नहीं कहता, सूरह आल इमरान आयत नंबर 195 अल्लाह का कुरान। उच्ची सुभान अल्लाह नहीं आखनी तालिबान सुन के इंसान आया, और सुभान अल्लाह भी तुहाड़े कोल देख के ना तुहाड़ा हुण कसूर नहीं ना, टाइम बड़ा ज्यादा हो गया। सूरह आल इमरान आयत नंबर 195 अल्लाह का कुरान पढ़ रहा हूं। नौजवानों होश करो जरा, अल्लाह का कुरान सुनो। फल्लजीना हाजरू व उखरिजू मिन दियारिहिम व उजू फी सबीली व कातलू व कुतिलू लौ कफ्फिरन्ना अन्हुम सैयातिहिम ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار। ये सूरह आल इमरान है, आयत नंबर 195 है। और मैं जिन्होंने हिजरतें की हैं, वो उखरिजू मिन दियारिहिम, अपने घरों से निकाले गए, वऊजू फी सबीली, रब के रस्ते में सताए गए, कातलू व कुतलू, काफरों को कत्ल भी किया और खुद भी इस्लाम के रस्ते पे अपनी जान दी, उनके मुतल्लिक अल्लाह ने क्या फरमाया, फरमाया लकुफ्फिरन्ना,
थोड़ी भी जनाब जो अरबी लोग जानता है उसे पता है यहां लव कफ़िरन्ना ये नून ताकीद खफीफे का नहीं है सकीले का है। अल्लाह फरमाता है लव कफ़िरन्ना अनहुम सय्यातिहिम, मैं जरूर बिस जरूर, सिर्फ जरूर नहीं जरूर बिस जरूर इनकी खताएं माफ फरमाऊंगा। वाला उदखिलन्नहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहा अल-अनहार, मैं जरूर बिस जरूर नबी के सहाबा को जन्नत में दाखिल फरमाऊंगा। अगर इनसे गलतियां हुई हैं तो जरूर बिस जरूर माफ करूंगा। जब रब वादा कर ले तो कोई लता उत भी कर खलोवे सहाबा जन्नत चु कट सकता है, सहाबा को हिदायत खा सकता है। अल्लाह फरमा दिता तो बंदा क्यों चिड़े, जे तक तुम अल्लाह के बंदे हो तो जो कोई अल्लाह का बंदा नहीं तो फिर जो मर्जी भी आखे, तो जो बंदे अल्लाह के होते अल्लाह खुद कुरान फरमा सूरह आल इमरान फरमा आए तो मेरे 150 में फरमा पर मैं सहाबा से अगर गलतियां हुई भी है मैं जरूर भी जरूर माफ करूंगा। वाला उदखिलन्नहुम जन्नात, मैं जरूर भी जरूर उनको जन्नत में दाखिल। ये तो आम साहबा की बात है ना, और जब ऊपर लेवल की डिस्कस हो ना तो मामला कुछ और है। एक तरफ हम ये हदीस पढ़ते हैं अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहलिल जन्ना, मेरे करीम रऊफुर रहीम नबी ने फरमाया मेरे हसन हुसैन जन्नती जवानों के, ऊंचा बोलिए जन्नती जवानों के सरदार हैं। ये किसके लिए फरमाया, हसनैन करीमैन के लिए। और ये हदीस कहां पे है, तवज्जो, ये हदीस कहां पे है, जामे तिरमजी मुसनद अहमद सुनन इब्ने माजा, और इन्हीं तीन हदीस की कुतुब में इसी मकाम पे ये हदीस भी मौजूद है जिसके रावी खुद मौला मुस्लिम मुशाशिर खुदा मौला अली करम अल्लाह अब्दुल करीम है। क्या शेखैन करीमैन यानी मौला सिद्दीक और मौला उमर आ रहे हैं और मौला अली बैठे हैं मौला मुस्तफा के पास। मेरे नबी ने फरमाया अली हाजान सय्यदा, हाय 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 हाय, तवज्जो करना उधर में, अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अल जन्ना। उन्हीं तीन हदीस कुतुब में उस मकाम पे ये हदीस भी मौजूद, रावी खुद मौला अली, मेरे नबी ने फरमाया अली हाजान सय्यदा, ए दोवें सय्यद पे आंदे नी, कौन शेखैन करीमैन। इनके लिए टर्म जो इस्तेमाल होती है ना, हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर हजरत उमर पाक के लिए, वो शेखैन करीमैन की होती है, वो हसनैन करीमैन के लिए, अब शेखैन करीमैन के लिए। मेरे नबी अली हाजान सय्यदा, ये दोनों सरदार हैं किसके, कहूल अहलिल जन्ना, जन्नती पूरों के सरदार हैं। मिनल अव्वलीना वल आखिरीना इल्ला नबीयीना वल मुरसलीना, ये हदीस भी कभी कभी पढ़ा करो। मेरे करीम नबी ने फरमाया अली ए शेखैन करीमैन, ए सिद्दीक ते उमर, ए जन्नती बूढ़े बुढ़िया दे सरदार ने, मेरे तो पहले हजरत आदम तो लैके मेरे तो लैके क़यामत तक जितने उम्मती ने इल्ला नबीयीना वल मुरसलीना, सिवाय नबियों और रसूलों दे जितने नबियों दे उम्मती ने पहले दे होवन या क़यामत तक जितने मेरे उम्मती आवणे उन्ना सारयां दे सरदार बुढ़िया दे सरदार सिद्दीक ते उमर ने। तुस आख सुजना बुढ़े ते जन्नत च होवणा ही कोई नहीं तो फिर सरदारी दे केड़ा मतलब है, यही उलमा ने बहस की। उलमा ने फरमाया जो जब सब जवान होने तो सय्यदा, सय्यदा के लफ्ज क्यों बोले फिर, अल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अल जन्ना, ये शबाब के लफ्ज इसको मुतय्यन क्यों किया, शबाब को फोकस क्यों किया, जब सबके हैं तो फिर शबाब के लफ्ज क्यों मुतय्यन, ये इसी हिकमत पे, उधर लफ्ज़े कहूल है इधर लफ्ज़े शबाब है, मतलब ये कि जो दुनिया से जवानी में जाएगा उसके सरदार हसनैन करीमैन है, जो दुनिया में बुढ़ापे से जाएगा उसके सरदार शेखैन करीमैन। बात समझ आई है, तो सामने अजीज श्याम अगली बात तवज्जो से
لأكفرن عنهم سيئاتهم. فرمایا میں ضرور بالضرور صحابہ کی غلطیاں معاف کروں گا, اور ولأدخلنہم جنات تجری, میں ضرور بالضرور ایک جنت نہیں کئی جنتیں انہاں نوں عطا کروں گا. آیا اب ذرا توجہ کرنا, رضا کے سرٹیفکیٹ تو اللہ دے رہا ہے بھائی. سورہ فتح پڑھ لیجیے آیت نمبر 18. اے اچھی آنکھوں, سبحان اللہ. سورہ فتح آیت نمبر 18. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم. لام بھی تاکید تے قد بھی تاکید دا, دو دو تاکید اللہ کے رب فرمایا. لقد رضی اللہ, تحقیق اللہ راضی ہو چکا کن سے؟ عن المؤمنین, کن سے؟ مومنوں سے. اگر جی ایسا مومن سمجھ کوئی نہیں ہے. حضرت فخر السادات پیر طریقت رہبر شیعہ پیر سید طیب شاہ صاحب تشریف فرما ہیں, آپ دی صدارت وچ, آپ دے زیر سایہ زیر نگرانی اسا سارے بیٹھے ہیں جی. ذرا توجہ فرماؤ, لوگ اج کل کہہ دے اسا مومن مومن. میں کہ قرآن نے مومن نو ڈسکس نہیں کیتا, مومن نو. تو میں بڑی ایمانداری نال گل کر سا, میرے اللہ اس تو مومن بریلوی مومن ہے اکھے نہیں, دیوبندی نے اکھے نہیں, شیعہ نے اکھے نہیں, میرے اللہ اس تو کیڑے مومن مراد ہیں؟ آئے ہائے ہائے. اذ یبایعونک تحت الشجرہ, فرمایا اس تو او 1400 مومن او میرے نبی دے صحابہ جنہ درخت دے تھلے بیٹھ کے مصطفیٰ دے ہاتھ وچ ہاتھ دتا. یار یہ سارا قرآن آپ کدھر کریں گے؟ اتنی بےمانی تا اندھیر نگری نہیں ہے نا کہ تسا ہن سارے قرآن نو کنڈ دے چھوڑو. یہ سورہ فتح ہے آیت نمبر 18 ہے, حدیبیہ کا مقام ڈسکس ہو رہا ہے, صحابہ نے حضور کے ہاتھ میں ہاتھ دیا, 1400 صحابہ حضور کی بیعت کر رہے ہیں, اور اللہ فرماتا ہے لقد رضی اللہ, اللہ ان سے راضی ہو چکا. سبحان اللہ, تے ہون اس آیت نو کنیار پڑھ دیو, انجاری پڑھ دیو لقد رضی اللہ عن المؤمنین. یہ مطلب ہے قرآن آج بھی پیادا, اللہ آج بھی یہ پیغام امت نو دے رہا کہ میں ان سے راضی ہو چکا. کن سے؟ فرمایا جنہوں نے میرے نبی کے ہاتھوں میں ہاتھ دیے. اور کوئی آکھے جناب اتو بیعت کیتی آئی, اللہ فرماتا ہے فعلم ما فی قلوبہم, سونیا میں راضی اس واسطے ان کو لویا کہ ان اتو تو تیرے ہاتھ چ ہاتھ نہیں دیتا, ان ڈڈو تیری بیعت کیتی. فعلم ما فی قلوبہم, سونے ان ڈڈو تیری بیعت کی تھی, میں جاننا انہاں دے دل پاک نے. فانزل سکینت علیہم, اسی واسطے میں انہاں تے سکینت نازل کر. اے سورہ فتح دی آیت نمبر 18, تے جے اجازت دیو تے سورہ فتح دی آیت نمبر 26 بھی سنا چھوڑا. کوئی ایک بار میرے دل والی بھی سبحان اللہ آکھ چھوڑو. وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا. یہ سورہ فتح کی آیت نمبر 26 ہے. اللہ فرماتا ہے وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى, فرمایا میرے کریم نبی ہووے تیرا صحابی تے متقین ہووے, اے ہو ہی نہیں سکدا, ہم نے صحابہ کے ساتھ تقویٰ لازم کر دیا ہے. وَقَانُوا أَحَقَّ بِهَا وَأَهْلَهَا, صحابہ ہی ہے جو تقویٰ کا حق بھی رکھتے ہیں اس کے اہل. یہ قرآن کیوں نہیں نظر آتا لوگوں؟ بلکہ آئیے سورة الحجرات کی آیت نمبر 7 پڑھنے لگا ہوں. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ فَضْلًا مِنَ اللَّهِ.
علیکم الکفر والفسوق والعصیان. اللہ فرماتا ہے یہ میرے نبی کے صحابہ وہ ہیں جن کو نفرت ہے کفر سے بھی، فسق سے بھی، گناہ سے بھی. اولئک ہم الراشدون. اللہ فرماتا ہے یہ سچے رستے والے ہیں. مولا صدیق سچے رستے والا ہے، مولا عمر سچے رستے والا ہے، مولا عثمان سچے رستے والا ہے، مولا علی سچے رستے والا ہے، حضور کے صحابہ سچے رستے والے ہیں. اولئک ہم الراشدون فضلا من اللہ ونعمہ. ان پر اللہ کا فضل ہے، ان پر اللہ کی نعمت ہے. سبحان سبحان. یہ قرآن اسی سورہ فتح کی آیت نمبر 29 پڑھ لو، پڑھ دے. محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ونعمة. یہ سورہ فتح کی آیت نمبر 29 ہے. اللہ فرماتا ہے محمد اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ والے آپس میں نرم دل ہیں اور کافروں پہ سخت ہیں. یہ صحابہ والذین معہ میرے نبی دے نال والے ہیں جی، حضور کی معیت والے. یہ کافروں پہ سخت ہیں، آپس میں بڑے نرم ہیں، اور ان کی شان کیا ہے؟ یبتغون فضلا من اللہ. یہ ان کی کوئی اور خواہش نہیں سوائے اللہ کے فضل کے چاہنے کی. یہ اللہ کا فضل چاہنے والے. سبحان اللہ. یہ اللہ کا فضل چاہنے والے. اور سبحان اللہ سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلک مثلهم فی التوراۃ ومثلهم فی الانجیل. فرمایا اکیلے آج تم مولا صدیق کا ذکر نہیں کر رہے، صرف آج ہم مولا عمر کا ہم ذکر نہیں کر رہے، مولا عثمان اور مولا علی اور دیگر صحابہ کا ہم ذکر نہیں کر رہے، بلکہ رب فرماتا ہے سورہ فتح کی آیت نمبر 29 میں، فرمایا یہ میرے نبی کے صحابہ وہ عظمت و شان رکھتے ہیں کہ ان کے ذکر تو تورات میں بھی ہیں، ان کے ذکر انجیل میں بھی تھے. بڑو مولا صدیق کے ایمان والا واقعہ. جب ایمان لائے وہ شام میں گئے نا، کپڑے کا کاروبار تھا، ازدی جس کی جناب 450 سال عمر تھی، بہت بڑا پادری، وہ سامنے کھڑا ہے جناب والا چرچ کے سامنے. اس نے کہا ادھر آؤ، نام کیا ہے تمہارا؟ کہا میرا نام عبداللہ ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر کا نام کیا تھا؟ عبداللہ. ابو بکر آپ کی کنیت. اچھا باپ کا نام بتا دیا، خاندان بتا دیا، علاقہ بتا دیا. ہن اگلی گل کے پوچھتا پادری، کہندا اے دس بھائی تیری اس سجی ران دے تے کالا تل بھی ہے؟ آپ بڑے پریشان ہوئے، بھائی اے تے میں جاننا یا میری والدہ جان دی ہے؟ یہ کیا آخیا؟ میں یہ تو کیویں پوچھ رہا ہوں؟ اس پادری کیا، اے ابو بکر اے ساڈی تورات چ لکھیا ہوا کہ آخر الزمان نبی تے سب تو پہلے جس ایمان لیاونا اس دی اے نشانی ہے، تے ایک نشانی اے بھی ہے. جن کے ران کے تل ڈسکس کرے میرا رب ادیان سابقہ کی کتب میں، وہ میرا مولا صدیق اور وہ میرا مولا عمر. ہاں جی، جب فلسطین فتح ہوا نا، توجہ کرنا یار، تاریخ اسلام پڑھ لو. جب فلسطین فتح ہوا آپ کو اطلاع پہنچائی گئی کہ اے پاک عمر تشریف لے آئیے، ہم نے سارا فلسطین فتح کر دیے، صرف ایک مسجد اقصیٰ رہ گئی ہے، وہ عیسائیوں نے دروازے بند کیے، جب آپ آئیں گے وہ بھی کھل جائیں گے. جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ چلے نا مکہ سے، 22 لاکھ مربع میل دا کلا مالک ہوئے تے پروٹوکول کتنا ہے؟
एक ऊंट तनाल एक गुलाम, एक मंजिल तक ऊंट पे सवार होते हैं, फिर नीचे उतरते हैं, गुलाम को कहते हैं अब तू सवार हो जा। चलते चलते मंजिल बमंजिल सफर जारी रहा, जब फलस्तीन सामने आया, आप ऊंट से नीचे उतरे, उसको ऊंट पे सवार किया, उसने कहा हुजूर आप जरा अब हजारों बंदे गर्द आसमान से बातें कर रहे हैं, आपके इस्तकबाल के लिए खड़े हैं, आप तशरीफ। मैं नहीं, वारी तेरी है। हाय हाय हाय, तवज्जो करो, इतने तो सुई अड़ी खलती बागे फिदकते है, ए खस के दास ते, ओ खस के दास, मैं कह उमर ते हो जड़ा अपने गुलाम दा हक नहीं मारदा, समझ कोई नहीं आई, ते मौला अली दा हक के में मार सी, अल्लाह अल्लाह, तवज्जो कर रहा। अब खालिद बिन वलीद पास बैठे हैं, पादरी कहता है ये बताओ कि ये जो ऊंट पे सवार आ रहे हैं ये तुम्हारा अमीर है, अमीरुल मोमिनीन वो है जो ऊंट पे सवार है या वो जो पैदल चल रहा है? कहा हमारा अमीरुल मोमिनीन वो है जो पैदल चल रहा है, उनका गुलाम ऊंट पे सवार है। पादरी ने कहा दरवाजे खोल दो। ईसाइयों ने कहा क्यों? कहा हमारी तौरात में लिखा हुआ है कि जो मुहम्मदी फकीर जिसके हाथ थे ये मस्जिद अक्सा फतह होगी, वो जब आएगा फलस्तीन में दाखिल होगा वो खुद पैदल होगा, उसका गुलाम ऊंट पे सवार होगा। ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل। इंसाफ देखा है? आए हाय, इसको कहते हैं इंसाफ। हजरत अमर बिन आस कौन थे? मिस्र के गवर्नर थे। अब मिस्र के अंदर एक नौजवान गरीब घोड़ा लेके बाहर निकला, दौड़ाने लगा, एक दो गवर्नर है मिस्र सहाबी रसूल अमर बिन आस, उन्होंने बेटा भी घोड़ा लेके बाहर आ गया, उसके मेरे नाल दौड़ा नहीं, आखिर चलो दौड़ाने हैं। गरीब का बेटा आगे निकल गया, गवर्नर के बेटे जो गवर्नर भी हैं सहाबी रसूल हैं जिनके हाथ पे मिस्र अल्लाह ने फतह फरमाया, उनके बेटे ने मारा ना गरीब के सर में डड्डा, सर फोड़ दिया, गरीब घर नहीं गया, सीधे मदीने हजरत उमर की कचहरी, जख्म लेके अमीरुल मोमिनीन को, हुजूर तुहाडे गवर्नर दे पुत्र मारिया। हजरत उमर क्या कीता? ये नहीं आख्या, नहीं गवर्नर के लिए तो FIR नहीं होती, समझ कोई नहीं आई, कौम को बेवकूफ बनाने के लिए बड़ा अजीब जनाब पत्ता फेंकते हैं। देखे जी गाजी मुमताज हुसैन कादरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने कानून हाथ में लिया था, मैं केड़ा कानून? कानून तो आई कोई ना, मैं क्या पीर अफजल कादरी साहब तशरीफ लै गए सन आर बाजार थाने 200 उलमा नु लैके, बे सलमान तासीर के खिलाफ पर्चा कटो, तगो जवाब के मिले आई कि आईने पाकिस्तान के तहत सदर पाकिस्तान और गवर्नर पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी फौजदारी का मुकदमा दर्ज नहीं हो सकता, तो कानून तो है ही कोई ना, गल समझ ये कोई नहीं आई, कहते ना जी कानून को हाथ में लिया, कानूनी आप कानून को हाथ में न लेते। अच्छा जी दसो असन केड़ा कानून आई? कानून तो इस्लाम में गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा, माशाल्लाह जिवें तुम बोल दे पे तो अपने सिर लवने, गुस्ताखे रसूल की एक ही सजा है, कानून ते हाथ हाथ इतना लवज हो गया, गल समझ आई कोई नहीं आई। मैंने कहा उधर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, मैंने दसो ये इस्लामी ये कानून है? इस्लामी इस्लामी कानून तो होवे कि गवर्नर का पुत्र डंडा मारे, अमीरुल मोमिनीन अपने सिपाहियों नु फरमाया सिर्फ गवर्नर के पुत्र नु गिरफ्तार नहीं करना, पहली हथकड़ी गवर्नर नु लावनी है, ते गवर्नर आम गवर्नर भी नहीं, हजूर का साथी भी है, दोनों बाप बेटा गवर्नर, मिस्र का गवर्नर सहाबी रसूल उनको भी हथकड़ी लगी हुई है, उनके बेटे को भी हथकड़ी लगी हुई है। जब अदालत फारूकी में आए तो हजरत उमर ने उस गरीब के बेटे को डंडा दिया, पर मैं पहले गवर्नर के सर में मार, उस साख्या हजूर गवर्नर मिस्र हजरत उमर बिन आस कहते अमीरुल मोमिनीन
मेरी क्या गलती है, डंडे मेरे बेटे ने मारा है, इसको सजा मिलनी चाहिए। और मैं नहीं, तेरे बेटे ने तेरी गवर्नरी के नशे में डंडा मारा है, इसको ये नशा था कि मैं गवर्नर का बेटा हूं, तूने इसकी ठीक तरीके से तरबियत नहीं की है। उस वक्त अमर विनाज ने सर झुका लिया, हुजूर तरबियत में कमी रह गई है, वाकई मुझे इसकी सजा मिलनी चाहिए। पर मैं आप पहले साहबी रसूल ये अमर विनाश के सर में डंडा मार, गरीब ने डंडा फेंक दिया, आपने फरमाया डंडा क्यों फेंका, कहा ऐ पाक उमर आपका इंसाफ देख के मेरा गुस्सा ठंडा हो गया। इसको कहते हैं कानून, इसको कहते हैं इंसाफ। ये कौन सा इंसाफ है कि 18 ओ गुस्ताखे रसूल जिन्हें अदालत डिक्लेयर कर चुकी है गुस्ताखे रसूल, सजाए मौत हुक्म सुना चुकी है, वो पांच पांच साल तो अंदर हैं, ते गाजी नु लटकावण दा तुहानू बड़ा जल्दी शौक लग गया, गल समझ कोई नहीं आई है। आए, मुझे एक आला अफसर मेरे से बहस करने लग पड़ा जब मैं गिरफ्तार हुआ। ये मेरे भाई तहर सैफी साहब बहुत मुजाहिद आदमी है, ये जेल में मेरे साथ थे और माशाल्लाह बहुत दलेर इंसान है कसम से। ये बड़े लतीफे हमें सुनाते थे खुश करने के लिए, तो मुझे साथी कहते थे ये देखें जी लतीफे सुना रहे हैं। तो मैं फिर उन्होंने गल सुनाई, अमानत अली सिपाही है वो पांच साल गाजी साहब नाल रहा, उसमें मैंने खुद गल सुनाई है भाई गाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह पठाना तो सीखने इतने लतीफे याद सन भी सारा दिन आजादे रहते हैं। तवज्जो है तो सामने जीर शाम तवज्जो कर रहे हैं। आए आजकल तो बड़ी अजीब गल है खुदा दी कसम, मैं अंदर वेखे ना क्यों से भी जा बड़े बड़े मौलवियों ने दिल जनाब पिघल गए, वो त्रै सन बड़े फुड़ फुड़ करन, मैं आखा गैरत नहीं आती सारी जिंदगी हुजूर दे नाल तो बकरे फाड़ फाड़ के ये तो पतली दाल खावन पई तो टें टें करेंदे हो, गैरत नहीं आती नरम गद्दियां तो सह सह के जे इत्थे फरिश्ता लेटना पै गया तो जनाब टांटा करेंदे हो। तो सामने जी छम तवज्जो करना, अल्हम्दुलिल्लाह गाजी साहब रहमतुल्लाह। अच्छा बहस की ना, मैंने उसे कहा जी आप जो इल्मी दलायल है आप उनको छोड़िए, ये आपका फील्ड ही नहीं है, आपकी तसल्ली के लिए एक ही बात मेरे गाजी की सच्चाई के लिए काफी है। मैंने कहा जिसको 17 मरतबा जागते हुए हुजूर का दीदार हुआ हो, बाकी छोड़ दें यार, जिसको जाग या रसूल या रसूल या रसूल या रसूल सैफी साहब नारा ला लेने जुर्म तो बहादरी ये हकीकत है यार। मैंने ये दसो उस बंदे की बहादरी और दलेरी नु सलाम करो जिसनु पता हो मैंने सजाए मौत होनी है, उसका तो वेट अद्धा भी नहीं रहता है या नहीं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने मैंने शहादत बख्शी कि मैं गाजी पाक नु अपने हाथ नाल गुस्ल देता। कई साथी जान दे जिस वक्त मैं गुसल दे रहा था उस वक्त पीर सैयद नवीदुल हसन शाह साहब बिक्की शरीफ वाले वो मेरे नाल खलोते सन, तो मैं गाजी साहब ने जिस वेले सीने पाक ते साबुन ला रहा था ना तो मैं शाह और अनवरज की थी, मैं कहा शाह जी ये गाजी साहब का वेट ते गाजी साहब का चौड़ा सीना, मैं कह जी इससे पता लग रहा भी गाजी साहब को मौत का गम आई। गाजी साहब को मौत का खौफ नहीं था बल्कि हुजूर की बारगाह में हाजरी की खुशी में फूले नहीं समा रहे। अजीब गल फांसी के फंदे ते जिसनु खड़ो जी छिक छिक के ते धिक्के मार मार के घसीट घसीट के और भुट्टू जे जने जनाब डह गया है जी अगले लत्तर टंगा जो चाह के जनाब फांसी तक खड़े आई। ए मेरा गाजी है पुलिस वाले पकड़ा मैं छोड़ दियो, मैं फांसी के फंदे की तरफ नहीं जा रहा रसूलुल्लाह की बारगाह में। और ये भी मुकद्दर के सौदे होते हैं, जब मेरे गाजी को लटकाया गया उस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर कहां थे, उसी दिन ये अमेरिका तशरीफ ले गए। मैंने कहा ये भी मुकद्दर के सौदे होते हैं, वजीर आजम साहब आप हमारे गाजी को लटका के सलामी के लिए अमेरिका चले गए और गाजी लटक के सलामी के लिए मदीना चला गया। यार जिसके इतना वेट हो ना आम नॉर्मल बंदे को फांसी दी जाए
उसकी ये गर्दन खिंच पड़ जाती है, वर्म पड़ जाता है, बाजू का चमड़ी फट जाती है। खुदा की कसम उठा के कह रहा हूं, बावजू बैठ मुझे 12 साल हो गए खिताबत करते हुए, आज तक बगैर वजू के मैंने तकरीर नहीं की है, ये मेरी आदत है। बावजू बैठा हूं खुदा को गवाह बना के कह रहा हूं, मैंने बारहा मर्तबा गाजी साहब रहमतुल्लाह अलैह की गर्दन दाएं बाएं देखा, चूमा, खुदा की कसम गाजी साहब की गर्दन पे निशान तक नहीं। और गाजी साहब के जिस्म से जो खुशबू थी वो तो बस सुभान अल्लाह, क्या बात। सामी नजीर से यार ये लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा ऐसा नहीं है, जब गाजी साहब ने फंदा अपने गले में खुद डाला ना, दो दफा का लब्बैक या रसूल, लब्बैक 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 या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल, गाजी तेरे जान निशान, गाजी तेरे जान निशान, गाजी तेरे जान निशान, जन्नतों बहादरी, जन्नतों बहादरी, जब तक सूरज चांद रहेगा, जब तक सूरज चांद रहेगा, जन्नतों बहादरी, नारे रिसाला, नारे रिसाला। आपको क्या मसला हुआ? नहीं नहीं नहीं, आपने क्लोज कर क्यों कहा है? इस्तंजा करना तो हनु आंदा नहीं, तो तुम आसान मौलवियों को जाते डायरेक्शन दें दो, तो जमे कदों ना हो जरा आसानू तो मशवरे दे बना दे। मैं गाजी साहब का नाम ले रहा हूं, आपको तकलीफ हो रही है? शर्म आनी चाहिए। आप हमें बताएंगे कि हमने क्या करना है? तवज्जो है भाई, खुदा के बंदे ये अजीब तमाशा है। क्लोज करें जी, क्लोज क्या भाई, आसमान टूट पड़ा है, जमीन फट गई है, दहशत गर्दी की एफआईआर तो हूं भी चार मेरे वजू थोड़े टुट पे। तवज्जो है भाई, मुझे एक आला अफसर कहने लगा, रहमत आलमीन, मैं इतने नहीं चलती, समझ कोई नहीं आई, ये गुनाहगार के लिए चलती है, शाहकार के लिए चलती है, बदामाल के लिए चलती है, बदकिरदार के लिए चलती है, पर रसूलुल्लाह के गुस्ताख के लिए नहीं चलती। वो सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 61 चलती है, मलऊनीना अइनमा सुकफू उखज़ू वकुत्तलु तक्तीला। बल्कि मैं बहुत कुछ गाजी साहब के मुतल्लिक अर्ज करना चाह रहा था, लेकिन अब असल मसला पता क्या है सैफी साहब, मसला पता क्या है? नारे तकबीर, अब आपका इस्तकबाल बताएगा इलामा साहब, पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे? नारे तकबीर, नारे तकबीर, जो सुनना चाहते हैं सीने का जोर लगा के नारे रिसाला, नारे रिसाला, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे हैदरी, नारे तहकीक, जल्लता बहादरी, जल्लता बहादरी, गाजी तेरे चांदशार, गाजी तेरे चांदशार, गाजी तेरे चांदशार, और माया हले सुन्ना, और माया हले सुन्ना, नारे हैदरी। ये नहीं नहीं नहीं, ये सैफी साहब गवाह हैं, यहां तो मैं आजाद बैठा हूं ना, जेल के अंदर भी मैं असर से लेके मगरिब तक तकरीर करता था। पूछिए सैफी साहब, उन्होंने कैद च रहा कभी मैं कसर कदी नहीं छोड़ी, थोड़े तो इतने वजू टूटन लग गए। सामी नजीद शाम, बेशुमार, बेशुमार, कोई ये समझता है, बेशुमार।
कोई ये समझता है कि इस तहरीक को दबाने से शायद ये दब जाएगी, तो ये बड़ा अहमकाना बात है। मुझे बताइए, गाजी इल्मुद्दीन शहीद को शहीद करने वाला, उसका नाम जानते हो? वो मिट गया। गाजी इल्मुद्दीन का नाम आज भी जिंदा और क़यामत तक जिंदा रहेगा। गाजी अब्दुर्रहमान चीमा शहीद रहमतुल्लाह अलैह, आमिर अब्दुर्रहमान चीमा, उनके कातिलों को जानते हो कौन है? कोई नाम सुना है? हैं जी, पर उनका नाम क़यामत तक के लिए अमर हो गया है। तवज्जो है? और देखे ना, जब सलमान तासीर ने गुस्ताखी की थी ना, तो हम मेंबरों पे कहते थे कोई गाजी इल्मुद्दीन उठेगा, कोई गाजी इल्मुद्दीन उठेगा। तो गाजी मुमताज हुसैन कादरी उठा, 100 साल के बाद भी जिसने गुस्ताखी की ना, अब ये नारा लगेगा कोई मुमताज कादरी उठेगा। ये एक फिक्र का नाम है भाई मेरे, ये एक शख्सियत का नाम नहीं है। और पाकिस्तान वो मुल्क है, या हमारे हुक्मरान तो ये कहते हैं ना कि इस मुल्क में वही होगा जो अवाम चाहेगी। मैंने कहा खुदा की कसम तुम झूठ बोलते हो, अवाम जो चाहती है वो तुम नहीं करते। इस पे पूरी मैंने, गाजी साहब रहमतुल्लाह जब जेल में थे उस वक्त भी मैंने आलमी मीडिया पे बैठ के ये बात की थी कि आज रेफरेंडम करा लें कि पाकिस्तान में गाजी को चाहने वाले कितने और सलमान तासीर को चाहने वाले कितने। हम आज भी कहते हैं आज रेफरेंडम करा लें कि गाजी साहब की फिक्र के हामिल कितने लोग हैं और सलमान तासीर के जनाब हामिल कितने लोग हैं। जी ये तो जनाजे ही देख के पता चल जाता है। जी गवर्नर का जनाजा हो ढंग की कतार नहीं, और मेरे गाजी का जनाजा हो बंदों का शुमार नहीं। ऐसा है या नहीं है? लियाकत बाग के अंदर सफे नहीं थी, बंदे से बंदा पैक था। बीबीसी ने रिपोर्ट की कि 60 लाख का इज्तिमा है। मैंने कहा कौमी असेंबली के सारे वोट इकट्ठे कर लो, 60 लाख नहीं बनते। गाजी का एक जनाजा पढ़ने के लिए 60 लाख इकट्ठे हुए। तुम कहते हो जो अवाम चाहती है वही होगा, तो अवाम ने जनाब बता दिया जनाजा पढ़ के कि इस मुल्क में हम सलमान तासीर को नहीं, गाजी मुमताज हुसैन कादरी को चाहते। इसलिए कल जो है वो अजीम शान रैली है लाहौर के अंदर, सुन्नी तहरीक पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के जेर इहतमाम इंजीनियर सरवर एजाज कादरी की आदत फरमा रहे हैं, उसमें भी शामिल हों और तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह इसका काम करें और एक्टिव तरीके से सामने आएं। और इंशाल्लाह इस हवाले से आगे जो बुजुर्ग हिदायत देंगे इंशाल्लाह उसको भी फॉलो करें। अल्लाह ताला देखें, एक बात याद रखें, है मुझे ताज्जुब होता है कसम से यार, मेरा गाजी तो वो है जिससे मेरे मुस्तफा मोहब्बत करते हैं। तो उनका नाम लेना, उनके किरदार को सराहना, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। हम गाजी से इसलिए मोहब्बत नहीं करते कि वो जनाब एक पुलिसमैन था, हम इसलिए उनसे मोहब्बत करते हैं कि वो एक सच्चा आशिक रसूल था। बात समझिए, बाकी कोई भी किसी फोरम पे बैठ के हमसे डिबेट करना चाहे हम हाजिर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा फजल करम है, बड़े साहिबान इल्म मौजूद हैं, साहिब तकवा लोग मौजूद हैं, गैरतमंद लोग मौजूद हैं। इंशाल्लाह हम अपने अकीदे का दिफा करना जानते हैं। हम अल्लाह को गवाह बना के कह रहे हैं मेरा गाजी हक पर था और गाजी के मिशन वाले सारे हक पर हैं। अल्लाह ताला मेरी और आपकी हाजिरी अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। तैयबा ताहिरा सैयदा ज़ाहिरा ताहिरा यानी खा तूने जन्नत पेला। अस्सलाम।
खुदा के लाडले प्यारे रसूल ये सलाम है। بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علی یا اللہ سب دا اس محفل چ آنا جانا اپنی بار وچ قبول فرما سن سنا کے اس تے عمل دی توفیق عطا فرما یا اللہ جنے مسلمان بیمار نے گھراں چ اسپتال سب نو شفا عطا فرما یا اللہ جنے مقروض نے قرضیاں تو نجات عطا فرما یا اللہ پوری دنیا جسی جگہ تے مسلمان مدفون نے سب دی قبراں تے رحمتاں دے نزول فرما خصوصاً یا اللہ غازی ممتاز حسین قادری رحمت اللہ علیہ غازی المدین شہید رحمت اللہ علیہ عبد الرحمن چیما رحمت اللہ علیہ یا اللہ انہ دی مزارات تے لات داد رحمتہ دے نزول فرما یا اللہ سانو سب نو انہ دے مشن تے زندگیاں گزارن دی توفیق عطا فرما نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی سنچی غلامی محبت عطا فرما بزم قیدائے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دے صبر کان دی کاروبار جمال جان اولاداں وچ برکت عطا فرما صلی اللہ علی حبیبہ محمد و علیہ واصحاب اجمعین تمام احباب